बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्लिम टेलीग्राफिक चैनल की तरफ से आप सब अहबाब को खुशामदीद। उर्दू ख़ताती नस्तालिक लाहौरी तर्ज तख्ती नंबर 7 मुराकबात के ज़मन में आज हमारी 21वीं वीडियो है जो आयन और गोलिया के बारे में है। आयन से मुराद आयन और गैन है, सिर्फ नुक्ते का फ़र्क होता है, यानी अगर नुक्ता है तो गैन है और अगर नुक्ता नहीं है तो आयन है। आयन जब अलिफ के साथ दाल काफ लाम लाम अलिफ ला के साथ हो तो ऊपर वाला जबड़ा और निचला जबड़ा गोलाई की शक्ल में एक दूसरे के सामने आ जाते हैं। और बकिया हरूफ के साथ हम आयन अगर लिख दे और या इन हरूफ के साथ लेकिन थोड़े से फासले पर, तो सबसे पहले हम नुक्ता लगा देते हैं, फिर क्या करते हैं निचला जबड़ा थोड़ा सा आगे करते हैं और ऊपर वाला जबड़ा छोटा बना देते हैं और ये भी गोलाई की शक्ल में मामूली सा छोटा या होंठ कह दे या जबड़ा कह दे, बस ये इससे आगे थोड़ा सा। दूसरा फ़र्क इसमें यह है कि आयन अगर शुरू में है, चाहे इन हरूफ के साथ है या अलग है, तो इसकी जो शक्ल होती है वो बाकी रहती है, अलबत्ता इसका गुन्ना ख़त्म हो जाता है। दरमियान में है तो इसका गुन्ना ख़त्म हो जाता है और शक्ल भी बिगड़ जाती है और इसकी शक्ल इस तरह एक ख़जाने के मुंह की तरह होता है, जिस तरह बच्चों के ख़जाने होते हैं खिलौने। लेकिन अगर आखिर में है तो उसका गुन्ना बाकी रहता है और शक्ल फिर भी बिगड़ जाती है। या अगर शुरू में है या दरमियान में है तो बा की तरह है, यानी बा जिस तरह शक्ल तब्दील करती है और इसकी जो शक्ल होती है तो इस तरह इसकी भी शक्ल होती है। और लेकिन अगर आखिर में है तो या मुफरद है तो मुफरद में इसका ये जो शुरू वाला हिस्सा है ये बाकी रहता है, लेकिन अगर आखिर में है तो फिर ये हिस्सा भी ख़त्म हो जाता है, ये वाला। अलबत्ता इसका जो गुन्ना होता है बाकी रहता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये इसकी जो लोकेशन है सत्रे सानी से तकरीबन एक कत इस तरह जमा का निशान लगा देते हैं और फिर इससे तकरीबन सवा कत ऊपर नीचे लिख देते हैं और फिर ये जो जमा का निशान लगा देते हैं तो फिर इससे तकरीबन पौना कत इस तरह घूम के कलम चला देते हैं और फिर इसके बाद ये वाला जबड़ा थोड़ा सा आगे करते हैं, ये गोलाई की शक्ल में, और फिर इसी में क्रास में ऊपर से अंदर की जानिब आ जाते हैं। और सब उसके बाद ये वाला ये हिस्सा या आखिर में बना देते हैं और या आखिर में बना देते हैं और या इसी के मुत्तसिल ही बना देते हैं। फिर उसके बाद ये वाला हिस्सा शुरू कर देते हैं और ये इससे आगे नहीं होना चाहिए। बहरहाल इसको हम तफसील के साथ बता देंगे। ये हिस्सा इससे थोड़ा सा पीछे होना चाहिए, इस तरह होना चाहिए। तो उससे मुझसे गलती होगी, यहाँ पर ये आगे हो और ये जो या है ये पीछे हो, बिल्कुल इसकी सीध में हो। और इसकी जो पैमाइश हो जाएगी, फिर ये जो या है जिस तरह मुफ्रद या लिखा करते थे तो ये भी सत्र सानी के ऊपर से इसका सिरा शुरू कर देते हैं, थोड़ा सा इसको खींचते हैं और फिर इसके बाद इसका निचला हिस्सा और इसको अंडे की शक्ल में बना देते हैं। अंदरूनी पैमाइश 3.25 है और इस तरह इसकी जो गहराई होगी वो 1.5 कत हो जाएगी। और यहाँ से बाहर से अगर पैमाइश कर लेते यहाँ से 1.25 कत है, ये 2 कत हवा में है और ये 1 कत या कुछ कम कत ज़मीन पे इसका पेंदा लग रहा है। और इस तरह यहाँ से भी निसफ कत, इस तरह यहाँ से भी निसफ कत। अब आपके सामने इंशाल्लाह हम दोबारा लिख देते हैं और आप देख सकेंगे इंशाल्लाह। सबसे पहले क्या करते हैं, मामूली सा इस तरह निशान लगा देते हैं, अब वो भी सत्र सानी से थोड़ा सा ऊपर। आप देखिए यहाँ पे सत्र सानी से बिल्कुल मुत्तसिल और इस तरह एक निशान लगा देते हैं और फिर इस निशान को ऊपर से ढांप देते हैं। अब यहाँ पे देखें, अब जब ये मुकम्मल हो जाता है फिर उसके बाद थोड़ा सा ऊपर के नोक से या अंदरूनी पिछले जो नोक है इससे तो इनमें से किसी से भी आप इसका निचला जबड़ा इस तरह बनाएंगे और ये थोड़ा सा गोलाई की शक्ल में हम इसको बना देते हैं। ये भी थोड़ा सा फिर इसको सीधा कर देते हैं कलम के ऊपर हिस्से से। इसकी अगर पैमाइश कर ले तकरीबन कुछ कम कत यानी पौना कत, इसका ऊपर वाला हिस्सा इसको इस तरह बना देंगे और फिर इसके बाद चौथाई कत के बराबर इस तरह एक निशान लगा देंगे जो अतराफ से पतला हो और दरमियान में थोड़ा सा मोटा हो, तो ये इसका चोंचनुमा शक्ल ये बन जाएगी। और इस तरह आप देखें कि ये कुछ कम कत और इस तरह ये जबड़ा ऊपर वाला जबड़ा आगे पीछे और ये वाला थोड़ा सा आगे है, ये निसफ कत के बराबर ये इसका जबड़ा है और ये गोलाई की शक्ल में इस तरह। फिर इसको हम नीचे लाएंगे, आप देखेंगे, और इसे
اس کی سیدھ میں اس سے آگے نہیں لائیں گے. پھر اس کے بعد یہاں سے جب اس کے متصل لائیں گے تو یہ بھی یا کا پہلا حصہ ہم بنا چکے ہیں، یہ پتلا سا. پھر کیا کریں گے، اس کے بعد یہاں پر قلم کو اس طرح رکھیں گے اور معمولی سا اس طرح ایک خانہ بنا دیں گے. اور جب خانہ بن گیا تو اس کے بعد یہ الٹا مد آپ دیکھ رہے ہیں، اوپر والا نو کے استعمال کر لو، اوپر یہ والا بالکل الٹا مد ہم بنا چکے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں. قلم کے نوک سے اس کو واضح کر دیں اور پھر اس کو آپ فل کر سکتے ہیں. یہ بھی اس سے آگے نہیں ہونا چاہیے، تقریباً ایک قط یا کچھ کم قط کے برابر ہونا چاہیے. اور یہ جو حصہ ہے اس سے آگے نہیں ہونا چاہیے، بالکل اس کی سیدھ ہم اس کو بنا دیں گے. اور اس کی اگر پیمائش کر لے تو آپ یہاں پہ دیکھیں گے کس طرح پیمائش کرتے ہیں. بالکل اس میں بند کرتے تو یہ بھی اندر گھسا ہوا اور یہ بھی اندر گھسا ہوا، اور یہاں پر اس طرح خالی جگہ ہونی چاہیے. آپ دیکھیں گے یہاں پہ جب یہ بنا چکے تو اس کے بعد ہم اس کا نچلا حصہ یعنی بیس بھی شکل جو ہے وہ ہم اس کو بنا دیں گے. اور اس کے لیے ہم پیمائش کر دیں گے 1 2 3 3.25. چلو یہ بھی بنا دیتے ہیں 3/4 اور 3/4 اور یہ 1/4 اور یہ اس میں گولائی اور اس میں تھوڑی سی اندر سے باہر سے اندر اور پھر دوبارہ اس کو سیدھا کرنا اور یہ اس کے برابر میں ہم اس کو بنا دیں گے. اور یہ الٹا مد آپ دیکھیں گے، یہ دیکھیں جب یہ بنا چکے تو پھر یہاں سے بھی پیمائش کر لیتے ہیں. تو نصف قط یعنی 1.5 قط یہاں پر یہ اندر سے اور باہر سے اس طرح تھوڑا سا قلم ترچھا رکھیں گے کیونکہ یہ حصہ تھوڑا سا سیدھا ہے، عام غنے کی طرح نہیں ہے. اور پھر یہاں پہ جب اس کا پھیندا لگے تو زمین پہ تھوڑا سا رگڑ دیں گے اور پھر اس کے بعد اس کو اٹھانا شروع کر دیں گے. اٹھاتے ہی پھر اس کے بعد اس کو تھوڑا سا کھول دیں گے اور لکیر کے قریب پہنچیں گے تو اس کے بعد ہم اندر، اور جب یہ نوک بھی وہاں سے نکل جائے اس کے بعد ہم دوبارہ باہر نکالنے کی کوشش کر دیں گے اور باہر سے اس کو تھوڑا سا ٹچ کر دیں گے. تو ہم نے اور یہاں سے اس کا فاصلہ یہ ہونا چاہیے. تو یہاں سے اگر اس کی پیمائش کر لے تو تقریباً 1.25 قط یہ ہونا چاہیے، 2 قط ہوا میں، 1 قط زمین پہ، اور اس طرح یہ نصف قط اور یہ بھی نصف قط. یہاں سے اگر پیمائش کر لے تو تقریباً نصف قط یہ، اور اسی طرح یہاں پہ انڈا نما شکل دیکھیں، یہاں پہ ہم نے اس کو مکمل کر دیا. 3 سے 1/4 یہ ہے، 1 سے 1/2 یہ ہے، 1 سے 1/4 یہ ہے، 2 قط ہوا میں ہے، 1 قط زمین پہ ہے، اور نصف قط یہ ہے، اور نصف قط یہ ہے، اور نصف قط یہ ہے. یہ بھی فل کر دیتے ہیں. چلو تو یہ آپ کے سامنے ہم نے عین اور یا جو مرکب ہے بنا چکے. انشاءاللہ آپ اس کو پسند فرما دیں گے. دوسرے درجے پہ ہم کٹ پن کے ساتھ لکھیں گے، اور کٹ پن کے ساتھ کس طرح لکھیں گے یہ بھی آپ دیکھیں. بغیر کسی پیمائش کے یہاں پہ یہ بنا دیا، پھر اس کے بعد یہ بنا دیا، اور اس کی سیدھ میں تھوڑا سا نیچے لا کے یہاں پہ قلم کا رخ پھر یہاں سے تبدیل کر دیا، پھر یہاں پر اس کا بیضہ بنا دیا، اور پھر اوپر اٹھا کے ہم نے اس کا غنہ مکمل کر دیا. اور آخر میں
اس کا اوپر والا ہونٹ بنا دیا، تو یہاں پر بھی ہم نے یہ ساری چیزیں ملحوظ رکھنی ہے کہ بیضا ہے اور اس طرح یہ جو پیمائش ہے، اس طرح مارکر کے ساتھ اگر لکھیں تو مارکر کے ساتھ بھی اسی طریقے پہ سب سے پہلے یہ والا نقطہ، پھر اس کے بعد نچلا جبڑا اور اس کی سیدھ میں یہ والا حصہ بنا کے اور نوک استعمال کر کے، تاکہ یہاں پر بیڈنگا سا نہ ہو لفظ، اور پھر یہاں پر یہ بنانا ہے۔ اور روانگی کے ساتھ اگر اس کو ہم لکھیں تو بالکل اس طرح لکھیں گے، بال پین کے ساتھ بھی اسی طریقے پہ ہم بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہاں اگر یہ اس کے ساتھ لگا دے یا شروع سے اگر اس طرح بنا دے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے، دیکھیں یہاں پر، اور اس کی سیدھ میں، اور اگر اس طرح بنا دے تو یہ بھی بہتر ہے۔ اگر تھوڑا سا اس کو گھمایا تو پھر اس میں نقطے کے لیے جگہ بن جاتی ہے اور لفظ بگڑ جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، تو ہم نے احتیاط یہ کرنی ہے کہ فوراً یہ بنانا ہے۔ یہ دیکھیں آپ، امید ہے آپ اس ویڈیو کو پسند فرما دیں گے اور اس پہ اپنے مثبت کمنٹ سے بھی نوازیں گے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔